अस्सलाम वालेकुम। मैं नाइमा फिर हाजिर हूँ अपनी सीरीज़ का पार्ट 7 लेकर। और इसमें आज टॉपिक है देर से शादी होने पर जो कुंवारी लड़कियों को टॉर्चर किया जाता है, उनका दिल दुखाया जाता है और ताने दिए जाते हैं। तो उस पर जो है मैं बयान लेके आई हूँ, क्योंकि ये सब लड़कियों के साथ होता है। बहुत से मेरे सब्सक्राइबर में लड़कियाँ भी होंगी जो कुंवारी होंगी, उनके साथ भी ऐसा होता होगा और कुछ के साथ नहीं भी होता है। तो मैं इसी टॉपिक पे बयान लेके आई हूँ, और जिसमें जो है आपको आज देखने को मिलेगा कि जो है मैं कुरान और हदीस की रोशनी में जो हूँ आपको वाक़या भी बताऊंगी, और अल्लाह का क्या फरमान है देर से शादी पे, और अल्लाह क्यों ताख़ीर करता है, देर से शादी क्यों होती है, और जो ताने दिए जाते हैं वो किस तरह के ताने होते हैं, और उस तानों का क्या जवाब है। ये सब आज इस वीडियो में आपको मिलेगा। तो इस वीडियो को क्लिप को जो है बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा और लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आपको बहुत जानकारी मिलेगी और ताने देने वालों को भी नसीहत मिलेगी। और जो लड़कियां तानों से घबरा जाती हैं और बहुत सी लड़कियां गलत कदम भी उठा लेती हैं या नाराज़ हो जाती हैं अपने घर वालों से, तो उनको भी जो है सबक मिलेगा। तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा और लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, और मेरे चैनल नाइमास कॉर्नर को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। क्योंकि तो कुंवारी लड़कियों को ऐसे ताने दिए जाते हैं कि उनका दिल दुखे और उनकी जो कॉन्फिडेंस है वो उनका टूट जाए। चाहे वो बहुत ज़्यादा पढ़ी लिखी लड़कियां हों, चाहे वो बिल्कुल कम पढ़ी लिखी, किसी भी क्लास की हो, किसी भी स्टेटस की हो, सबको ताने मिलते हैं। उनको हर लड़की को इस शादी का ताना मिलता है कि देर से शादी होने पे। और लड़कियों का हदीस और कुरान की रोशनी में जवाब भी बताऊंगी, और किस तरह के तानों का दुनियादारी तरीके से भी जवाब मैं बताऊंगी। उम्र हो गई है, बूढ़ी लगने लगी हो, और जो है और ज़्यादा बूढ़ी लगने लगोगी, जल्दी से शादी कर लो। दूसरा ये कि तुम्हारी औलाद नहीं होगी, सबसे बड़ा बेहुदा ये जो है इल्ज़ाम है कि औलाद नहीं होगी, और भी इसके साथ बोला जाता है जो मैं आपको नहीं बता सकती। और बाप को भी ताने दिया जाता है, और बाप तक भी लोग पहुंच जाते हैं कि अपनी तो शादी कर ली, सही उम्र में बच्चों लड़कियों की शादी नहीं कर रहे हो, माँ बाप की पीठ नहीं टिकती लड़कियों की शादी ना करने पे, और जो है नमाज़ें कबूल नहीं होती, उनका सदका कबूल नहीं होता। दूसरा ये कि मैच्योर बन जाओ, अपने बाप से खुद कहो। और फिर ये कि जवान नहीं मिलेगा, इसलिए जवान मत ढूंढो, जैसा भी मिले 40-45 का मिल रहा हो, 15 साल के बच्चे का भी मिल रहा हो तो कर लो शादी। क्योंकि आदमी तो आदमी है ना, अगर बूढ़ा भी मिल रहा है तो मर्द रहेगा, मर्द बदल तो नहीं जाएगा। इस तरह के ताने दिए जाते हैं लड़कियों को। आज इन सब तीनों का जवाब मैं कुरान और सुन्नत के तरीके से दूंगी। पहली बात तो ये कि देर से शादी होना कोई गुनाह नहीं होता है, ना किसी लड़की की इससे इज्जत कम हो जाती है, ना ये जो है कि उसकी शराफत पे जो है कलंक लग जाता है। देर से शादी होना अल्लाह की हिकमत होती है। हो सकता है कि अल्लाह पाक जो है, और हो सकता क्या यकीनन अल्लाह पाक बुरे रिश्तों से बचा रहा होता है और बेहतरीन रिश्ते की तरफ ले जा रहा होता है। अल्लाह पाक जो है अपने बंदों को जो है 70 माहों से ज़्यादा चाहता है। तो जब सही वक्त होगा वो अल्लाह पाक जो है उस रिश्ते को सामने ला। अगर दुआ नहीं कर सकते हैं तो ताने और बद्दुआ मत दे, क्योंकि इसका मतलब ये नहीं है कि उम्र हो गई है तो कचरे में लड़कियों को फेंक दिया जाए। जो कुंवारी लड़कियों को ये ताना दिया जाता है उम्र हो गई है तो कि तुम्हारी शादी का जो सही वक्त था तुम्हारी हो गई, तुम्हें मुबारक। क्योंकि शादी का होगा वो उनका सही वक्त होगा, वो उनको मुबारक होगा। तो ये उम्र हो गई है, शादी नहीं होगी। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शादी तो 9 साल में हुई थी। हुज़ूर गौस पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह की अम्मी की शादी की उम्र जो थी वो 60 साल में उनकी शादी हुई। तो किसी की शादी देर में होती, किसी की जल्दी होती, तो किसी का मकाम और उसका मर्तबा कम नहीं होता है, ना उसकी इज़्ज़त कम होती है। हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शादी 40 साल में हुई, 2 बार शादी हो चुकी थी। तो क्या उनकी इज़्ज़त कम हो गई, उनका मर्तबा कम हो गया? और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की तो शादी ही नहीं हुई। लड़कियों को ताने देते कि तुम्हारी उम्र हो गई है और अब जो है शादी नहीं होने में मुश्किल हो जाएगी, और यही सही वक्त है, अब कर लो, अब उम्र हो गई है, नहीं तो इसके बाद तुम्हारी शादी नहीं होगी, औलाद नहीं होगी। तो ये सबसे बेहुदा ताना है, कुदरत वाला है और बहुत मेहरबान है, 70 माहों से ज़्यादा चाहने वाला है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तो शादी 9 साल में हो गई थी, तो उनकी जल्दी नहीं हुई, तो उनकी औलाद क्यों नहीं? तो ये अल्लाह का फ़ैसला था। हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शादी 40 साल में हुई, और 40 साल की वो हो गई थी, और उनके जो है बहुत सारी अल्लाह ने उनको औलाद अता की।
तो जो औलाद नहीं होगी 30 के बाद जो है औलाद नहीं होती हैं, 25-26 में शादी कर लेनी चाहिए। 30 के बाद औलाद, डॉक्टर भी यही कहते हैं। तो डॉक्टर मत बनो और अल्लाह मत बनो। हज़रत सारा अलैहिस्सलाम की जो औलाद हुई थी वो 80 साल की उम्र में हुई थी, और हज़रत ज़करिया की औलाद जो हुई थी वो जो है 90 साल की उम्र में हुई थी। तो जो लोग जो हैं यूट्यूब की हराम की कमाई का ताना देते हैं और जो है पर्दे के बारे में बताते हैं, और वो ये जो बेहुदा जब बातें करते हैं तो भूल जाते हैं सारा दीन और इस्लाम सब भूल जाते हैं। ये बेहुदगी की बातें कुंवारी लड़कियों से नहीं करना चाहिए, इस्लाम में नहीं है। इसीलिए मना किया गया है कि कोई जो है नामहरम औरतों से मत मिलो, और नामहरम औरतों से मिलने को मना किया गया। और यहाँ तक कि ये तक मना किया गया है कि शादीशुदा वो लड़की जो बेहुदगी की बातें कुंवारी लड़की से करे और बेहुदा सवालात करे और बेहुदा उसको बताए, जो है सिर्फ उसमें लपेट के कि हम तुम्हारे जो है फिक्रमंद हैं, तुम्हारे लिए बेहतर चाहते हैं, इस चक्कर में उससे बेहुदा बातें करे, उसको ताने दे, तो ऐसी लड़कियों से भी दूर रहने का हुक्म है। इसीलिए बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि कुंवारी लड़की को शादीशुदा लड़कियों से बात नहीं करना चाहिए जो बेहुदा हो। मुझे पर्दे और हराम की कमाई का ताना देने वाली खुद शर्म करो, और ऐसी बेहुदा बातें किसी भी कुंवारी लड़की से, चाहे मैं हूँ या किसी से भी हो, इस तरह की बातें मत करो। ये भी इस्लाम में नहीं है। कुंवारी लड़की इतनी सस्ती नहीं होती कि सेल ख़त्म हो जाएगी कोई भी उससे आके शादी कर ले। और ये भी नहीं है कि 25 की हो गई हो, उम्र शादी नहीं हुई है तो अब 26 में किसी से भी कर लो, 30 की हो गई हो तो अब शादी नहीं हुई है तो आगे जाके 32-35 की हो तो किसी से भी कर लो शादी। और हिंदुस्तानी तहजीब और इस्लामिक तहजीब में ये नहीं बताया गया है कि लड़की, जवान लड़की खुद अपने बाप से जाके कहे, अगर माँ नहीं है जिंदा तो बाप से कहे मेरी शादी करवा दो, मेरी उम्र हो रही है, नहीं तो आपको गुनाह पड़ेगा। या जो लोग बाप को ताना देते हैं कि अपनी तो कर ली अपनी उम्र में, अब लड़के लड़कियों की नहीं कर रहे हो, तो इस तरह के जो ताने देते हैं और कब्र में अजाब होगा, लड़कियों को बताते हैं तुम्हारे बाप को कब्र में अजाब होगा, उनकी नमाज नहीं कबूल होगी, माँ बाप की जो है पीठ नहीं टिकती मरने के बाद जब तक बच्चे कुंवारे रहते हैं। तो इस तरह के ताने मत दो। ये ताने कहाँ लिखे हैं इस्लामिक किताबों में, ये बता दो कि क्या बाप कहीं भी अपनी लड़की को कचरे में फेंक दे, जहाँ आप लोग कहें और जैसा आप लोग रिश्ता ना है वो कचरे में फेंक दे बाप, और जिससे चाहे कर दे शादी बाप। सूरह नूर में अल्लाह पाक फरमाता है वालिदैन से अपनी लड़कियों पर ज़बरदस्ती मत करो। जल्दी का मतलब ये नहीं होता कि कचरे में फेंक दिया जाए लड़कियों को। नेक रिश्ता और बेहतरीन रिश्ता जो होता है अल्लाह की कुदरत में होता है और अल्लाह ही उसे करता है। अल्लाह के फजल और रहमत से ही वो रिश्ता आता है, और रिश्ता जो होता है वो रिस्क की तरह होता है। जब आना होगा, जहाँ से आना होगा वो मिल जाएगा रिश्ता। तो इसलिए रिश्ते के लिए जो है बाप को या बेटी को गलत मशवरे या ताने मत दो, और गलत जगह रिश्ता जोड़ने के लिए प्रेशर मत दो। सूरह यासीन आयत नंबर 36 में अल्लाह पाक फरमाता है हमने हर एक का जोड़ा बना के पैदा किया। तो इससे साफ जाहिर होता है कि अल्लाह पाक ने हर एक का जोड़ा बनाया है, और जिस वक्त वो अल्लाह चाहेगा उस वक्त वो चीज़ हो जाएगी, ना एक दिन पहले ना एक दिन कब, जिस वक्त जिस मिनट जिस सेकंड पे लिखी होगी वो उस वक्त वो चीज़ हो जाएगी। कहा गया है कि बाप से खुद कहो मैच्योर हो गई हो, मैच्योर बनो, बाप से खुद रिश्ते के लिए कहो। तो पहली बार हिंदुस्तानी तहजीब इस्लामिक तहजीब में नहीं है। और ताने देना और बहतान लगाना, और जिस काम में जो है तुम्हारा जो है बस नहीं है उस पर जो है अल्लाह के कामों में दखल अंदाजी करके और उसे अपने तरीके से कर लेना चाहिए कि जो है हम अपने से कर लें ये काम, और जबकि वो अल्लाह का काम है, अल्लाह जब चाहे होगा। तो इससे जो है बेबरकती भी होती है और फिर जो है उसका जो है वो अजाब भी होता है और वो सिर्फ उल्टा हो जाता है वो काम। बेहतर किसी लड़की की जल्दी शादी हो जाना और फिर उसे जो है नहीं कहना कि देखो ये कितनी नेक थी कि जल्दी रिश्ता आ गया, इसकी जल्दी शादी हो गई, और लड़की का खुद भी समझना, तो ये सबसे बड़ी जहालत है। शराफत इससे तय नहीं होती है कि किसी की जल्दी शादी हो गई, किसी की देर से शादी हो गई। तुम्हारी लड़कियों को एक और ताना दिया जाता है कि जो है तुम्हारी उम्र हो गई है, तुम्हें अब जवान नहीं मिलेगा, इसलिए जवान मत ढूंढो, और जैसी हो गई है उम्र वैसा ही ढूंढो। कि 15 साल के बच्चे का बाप का भी रिश्ता मिल रहा है तो कर लो, 40-45 साल वाला तलाकशुदा और अगर ज़्यादा एज का भी मिल रहा है तो शादी कर लो, क्योंकि शादी सुन्नत है कि जो नहीं करेगा उसका कुछ अमल कबूल, नेक अमल कबूल नहीं होगा। और ये भी कहा जाता है मर्द तो मर्द रहता है ना, तो मर्द बदल तो नहीं जाएगा, इसलिए जो है शादी कर लो। देर से शादी हो रही है, उम्र हो गई है तो जो है किसी से भी शादी कर लो और कैसा भी लड़की के लिए रिश्ता भेज दो।
اور نیک انسان کی شادی دیر سے ہی ہوتی ہے، اور جو اچھی چیز ہوتی ہے وہ دیر سے ہی ملتی ہے۔ قیامت کے دن اس بات کا سوال بھی ہوگا، صرف جو لوگ کہتے ہیں کہ پردے کا سوال ہوگا اس لیے بیان مت کرو، اللہ تمہیں عذاب دے گا، اس طرح کی جو باتیں کرتے ہیں اور دین کی باتیں کرنے والی لڑکیوں کو چپ کراتے ہیں نا، تو میں یہاں پہ بتا دوں اس بات کا بھی اللہ پوچھے گا کہ میری بندی کا دل کیوں دکھایا، اور مجھے اور کنواری لڑکیوں کو بھی اللہ پہ یقین کرنا چاہیے، اور میں بھی کنواری ہوں، مجھے بھی اللہ پہ یقین ہے کہ اللہ بہترین ساتھی عطا کرے گا، اور بہترین تمہاری سوچ سے بھی زیادہ، لوگوں کی سوچ سے بھی زیادہ اللہ بہترین ساتھی عطا کرے گا۔ جو یہ کہتے ہیں کہ جوان نہیں ملے گا، عمر ہو گئی ہے، کسی بوڑھے سے کر لو، تو میں یہاں بتا دوں حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2 بار بیوہ ہو چکی تھی، پھر بھی ان کی شادی ہوئی تو اللہ نے ان کے لیے رشتہ کہاں لکھا؟ ایک تو پیغمبر سے لکھا، نبی جو ہے ان کی ایج 25 سال تھی، تو کیا حضرت خدیجہ کو جوان نہیں ملا؟ تم لوگ فیصلہ مت کرو فیوچر کا، اللہ ہے، اللہ قدرت والا ہے، اللہ جو چاہے وہ کر سکتا ہے، اور ایج کا تانا مت دو۔ اور میچیور کیا ہوتا ہے؟ میچیور بنو، یہ بنو، تو میں یہاں پہ بتا دوں میچیور ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ اداس رہنے لگو، اپنے کو جس عمر کی ہو اس سے بڑا عمر کر کے رہنے لگو۔ میچیورٹی کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ صبر، شکر اور حیا، الحمدللہ وہ سب چیزیں میرے اندر ہیں۔ چہرے اور رہن سہن سے میچیور کا یہ نہیں ہوتا ہے، تو وہ الحمدللہ میرے اندر بھی ہے اور بہت ساری کنواری لڑکیوں کے بھی اندر ہے۔ اور جو حسد کرتی ہیں کنواری لڑکیوں سے، کنواری لڑکیوں کے آرام سے، تو ان کو میں بتا دوں اگر تمہیں کنوارا ہی رہنا تھا اور کنواری لڑکیوں سے حسد کرنا تھا، کنواری لڑکیوں کے آرام سے حسد کرنا تھا، تو پھر شادی کی ذمہ داری نہ نبھاتی، شادی کی جلدی کیوں کی؟ شادی نہ کرتی، آرام سے کنواری رہتی۔ اور اگر میں بھی آرام اٹھا رہی ہوں یا کوئی لڑکی کنواری آرام اٹھا رہی ہے، تو جب اس کی شادی ہوگی تو اسے بھی ذمہ داری نبھانا پڑے گا۔ کنوارا ہی دکھنا تھا، کنوارے ہی دکھنے کا شوق تھا اور کنواری لڑکی کی طرح رہنے کا شوق تھا تو شادی نہ کرتی، اس لیے ابھی نہیں کر سکتی تو بددعائیں مت دیں اور ان کا کانفیڈنس مت گرائیں، اور وہ جو کام کر رہی ہیں اس کو خراب مت کریں۔ رشتہ دیر سے ہونے میں 2 وجہ ہوتی، ایک تو نظر حسد ہوتی ہے یا کسی نے کچھ کرا دیا ہوتا ہے، دوسرا اس لیے ہوتا ہے جو اللہ کی حکمت ہوتی ہے، شاید اللہ پاک برے رشتوں سے بچا کے صحیح رشتے کو پہنچاتا ہے۔ تو کسی کی زندگی میں دخل اندازی مت کریں، کیونکہ اس کے لیے اس کے گھر والے سوچنے والے ہیں اور اللہ بہتر سوچنے والا ہے 70 ماہوں سے زیادہ، اس لیے اس کی فکر نہ کریں۔ اور کچھ خاندانوں میں ایسا ہے کہ لڑکیاں شادی کی بات خود نہیں کرتی ہیں، ان کے گھر والے اس کا فیصلہ کرتے ہیں، تو اس لیے یہ مت کہیں کہ لڑکیاں اپنے گھر والوں کو پریشر دیں کہ ہماری شادی کرواؤ، اس طرح کے مشورے مت دیں، کیونکہ جو مشورے دے رہا اس کے خاندان میں ایسا ہوتا ہوگا کہ لڑکیاں ہر چیز کا فیصلہ کرتی ہوں گی، مرد چپ چاپ بیٹھے رہتے ہوں گے، لیکن کچھ خاندانوں میں یہ ہوتا ہے کہ مرد فیصلے کرتے ہیں کیونکہ اللہ نے مرد کو حاکم بنایا ہے عورتوں کا۔ تو اس میں 2 اسلامک واقعات سے آپ لوگوں کو بتاتی ہوں کہ جو دیر سے شادی ہوتی ہے کسی لڑکی کی یا شادی نہیں ہو رہی ہے، اس میں کیا وجہ ہو سکتی ہیں، اور کیا اللہ پاک نے اپنے محبوب بندوں کے ذریعے یہ دکھا بھی دیا اور صبر کرنے کی تلقین بھی کی ہے۔ حضور غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کو کون نہیں جانتا، بڑے پیرانے پیر ہیں، ان کی والدہ کی جب شادی ہوئی ہے نا، جب ان کا رشتہ ہوا ہے تو وہ 60 سال کی تھی، تب ان کی شادی ہوئی ہے۔ یہ واقعات ہیں، آپ جا کے پڑھ بھی سکتے ہیں اسلامی کتابوں میں، مطلب ان کی 60 سال کی عمر میں شادی ہوئی، تو کیا وہ تھی؟ ان کے والد نے خود فرمایا ہے، حضور غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے نانا نے جب ان کا رشتہ کرنے لگے اپنی بیٹی کا، تو انہوں نے لڑکے سے کہا کہ میری بیٹی اندھی ہے، لولی ہے، لنگڑی ہے، بہری ہے، تو جب انہوں نے پوچھا اس کا کیا مطلب ہے، تو انہوں نے کہا کہ میری لڑکی کسی نامحرم کو اس نے کبھی نہیں دیکھا، کسی نامحرم کی آواز نہیں سنی، کسی نامحرم سے بات نہیں کی، لنگڑی ہے اس کی میری لڑکی جب سے پیدا ہوئی ہے تب سے کبھی سڑک پہ نہیں گئی۔ تو اس طرح سے تو وہ تھی اتنی شریف تھی، تب بھی ان کی اللہ پاک نے 60 سال کی عمر میں ان کا رشتہ طے کیا۔ تو کسی لڑکی کو یہ کہنا کہ دیر سے شادی ہو رہی، اس کا مطلب کوئی ابھی تک ملا نہیں، ایسے کیسے ہو سکتا، اب تک تو ہو جانی چاہیے، کیا تمہارے باپ کو ابھی تک کوئی پرفیکٹ نہیں ملا؟ اللہ کی حکمت ہوتی ہے، وہ بھی تھی اور ان کے لیے ان کے باپ نے یہ سب کہا، اور جو میں نے ان کی خصوصیت بتائی آج کوئی لڑکی بھی نہیں کر سکتی ہے اس طرح جس طرح وہ رہتی تھی غوث پاک کی امی، آج اگر کوئی لڑکی چاہے تو رہ نہیں سکتی ہے۔ تو اس لیے کسی لڑکی کو شرافت کا سرٹیفکیٹ مت بانٹو، اللہ اس کی۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو جب زلیخا نے بہتان لگایا تو انہیں جیل میں ڈال دیا گیا تھا، حضرت یوسف علیہ السلام جیل میں پہنچ گئے، وہاں انہوں نے
ایک آدمی کو جو جیل میں تھا اس نے کوئی خواب دیکھا تو اس کی تعبیر جو میں شارٹ میں یہ بیان بتا رہی ہوں آپ کو، واقعہ پرانی واقعہ ہے، تو اس کی تعبیر حضرت یوسف علیہ السلام نے بتا دی، اور پھر اس آدمی سے کہا کہ جب تم چھوٹنا جو ہے تو بادشاہ سے میرا بتا دینا کہ ایک آدمی ہے وہ بے گناہ ہے اور ان کو بھی جلدی سے نکال دیجیے۔ تو جب وہ آدمی نکلا تو وہ حضرت یوسف علیہ السلام کی بات بھول گیا، اور وہ جو ہے حضرت یوسف علیہ السلام کو اس چکر میں اور کچھ سالوں تک جیل میں رہنا پڑا قیدی کی طرح۔ پھر کیا ہوا، وہاں کے بادشاہ نے خواب دیکھا تو وہ آدمی کو یاد آیا کہ ایک جیل میں آدمی ہے جو خواب کی تعبیر بتاتا ہے۔ تو جب بادشاہ کو یہ بتایا گیا تو بادشاہ نے جو ہے خواب کی تعبیر حضرت یوسف علیہ السلام سے جیل میں پوچھوائی، تو حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب کی تعبیر بتائی، تو بعد میں جو ہے وہ نکالے گئے اور پھر مصر کے عزیز مصر بنے، یعنی مصر کے بادشاہ بنے۔ تو میرا یہاں پہ یہ بتانا ہے کہ دیری جو ہوتی ہے، تاخیر جو ہوتی ہے کسی چیز میں، وہ بہتری کے لیے ہوتی ہے، نہ کہ نقصان کے لیے۔ ہو سکتا ہے اللہ پاک جو ہے عزت سے جو ہے کوئی کام کروانا چاہ رہا ہو کہ وہ عزت سے کام ہو اور بہترین طریقے سے ہو، اللہ تمہیں عزت سے کھڑا کرنا چاہ رہا ہو اور بہترین چیز عطا کرنا چاہ رہا ہو جو سب سے زیادہ بہترین ہو۔ جیسے یوسف علیہ السلام اگر اس وقت نکل جاتے، اس آدمی کو یاد آ جاتا اور وہ نکل جاتے، تو کیا یہ سب واقعات ہوتے؟ وہ نکل جاتے، کیا ان کی اتنی عزت ہوتی؟ کیا وہ عزیز مصر بنتے؟ لیکن اللہ نے اپنے نبی کو عزت کے ساتھ جو ہے نکالنا چاہا اور پھر عزیز مصر بنانا چاہا۔ تو یہی بات شادی پہ بھی ہوتی ہے کہ کسی کی لڑکی کی تاخیر ہو رہی ہے تو اس کو تانے مت دو، ہو سکتا ہے اللہ برے رشتوں سے بچا کے بہترین کی طرف موڑ رہا ہو اور اسے عزت کے ساتھ شادی کروانا چاہ رہا ہو اور بہترین شادی کروانا چاہ رہا ہو۔ تو اللہ ایسی بہترین تمہاری جو لوگ تانے دیتے نا، ان کی سوچ سے زیادہ بہترین رشتہ عطا کرے گا۔ اس لیے جو ہے آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ تانے مت دیں، غلط رشتے مت بتائیں کسی کنواری لڑکی کو، اس کا حوصلہ، اس کا کانفیڈینس مت توڑیں۔ ملیں گے نیکسٹ اس سیریز کے نیکسٹ پارٹ میں، تو جو ہے اجازت دیجیے، اور امید ہے آپ لوگوں کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی، لوگوں کو کنواری لڑکیوں کو تانے دینا بند کر دیں گے اور ان کے لیے دعا کریں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔